صبح آزادی کا سورج جسم و جان پر قرض ہے، صبح آزادی کا سورج جسم و جان کا قرض ہے، اس کی کرنوں کی حفاظت اب ہمارا فرض ہے۔ خواتین و حضرات، آپ کے سامنے سے گزرتا اسلام آباد پولیس کا یہ فلوٹ، اسلام آباد پولیس کا ٹریڈیشنل فلوٹ، جس کے اندر ریپرزنٹیشن ہے اسلام آباد پولیس کے ان سپاہیوں کی جو کہ پنجاب سے بھی ہے، سندھ سے بھی ہے، ہمارے پیارے بلوچستان سے بھی ہے، گلگت بلتستان سے بھی ہے، آزاد کشمیر سے بھی ہے اور خیبر پختونخوا سے بھی ہے، کیونکہ ہم وفاق کی پولیس ہیں۔ ہم جب ایک وردی پہنتے ہیں تو ہم میں صرف ایک چیز رہتی ہے اور وہ ہے پاکستانیت۔ اس فلوٹ میں سواری کرتے ہوئے ہمارے اسلام آباد پولیس کے 82 شہداء، جنہوں نے اپنی جان کا نذرانہ اپنے شہریوں کی تحفظ کے لیے پیش کیا، ان شہداء کے بچے اور سلامی گار کبوترے کے آگے سے میری آپ سے گزارش ہے کہ ان بہادر بچوں کو سلوٹ پیش کریں جو ہمارے بچے ہیں اور آپ کے بچے ہیں، ہمارے شہداء کے بچے۔ زمین کے نام پہ، اس وطن کے نام پہ، اپنے شہریوں کے نام پہ اپنی جان کے نذرانے پیش کرتے رہے، جاگتے رہے، ہم ہمیشہ جاگتے رہے تمہارے تحفظ کے لیے۔ اسلام آباد کے شہریوں، ایک بار بھرپور تالیاں اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری پولیس، آپ کی اپنی پولیس کے لیے۔ جی تو ناظرین، اپنے دلوں کو تھام لیجئے، کیونکہ پریڈ کے آخر میں ہم پریزنٹ کریں گے اسلام آباد پولیس کی ڈیلٹا فورس کے کمانڈوز، جو کہ دن رات دہشت گردی کے خلاف جنگ میں کوشاں بھی ہیں اور مصروف بھی ہیں۔ یہ کمانڈوز جب آپ کے آگے سے موو کریں گے تو ان کی زبان پہ صرف 2 ہی نعرے ہوں گے، حق ہو یعنی کہ حق کی خاطر لڑنا، اور اللہ ہو یعنی کہ اللہ کی راہ میں لڑنا۔ The mighty شیر یزدان کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ ڈیلٹا فورس کمانڈوز حاضر ہے۔ بھرپور تالیوں میں استقبال کیجیے CDD کمانڈو یونٹ اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری پولیس۔ رب کعبہ کی قسم، روح محمد کی قسم، دوستوں یاد دلا دوں یہ وہی دن ہے کہ ہم برے کوچک کے ہر ایک شہر سے اپنا حرم توڑ کر نسل کے منہ توڑ زبانوں کے صنم نارزن جانب لاہور چلے آئے تھے، زینت دوش نہیں ہاتھ پہ سر لائے تھے۔ خواتین و حضرات، بھرپور تالیوں میں استقبال کیجیے the mighty SWAT unit اسلام آباد پولیس۔
एक सफर है। इस्लाम आबाद कैपिटल टेरिटरी पुलिस के दस्तों के बाद अब आपकी खिदमत में पेश है द फेडरल रिजर्व फेडरल कॉन्स्टेबलरी, जो कि वजीर दाखिला साहब ने कंसीव की थ्रू आउट पाकिस्तान। कहीं भी अगर कोई कॉन्टिजेंसी तो ये फोर्स रिस्पॉन्ड करती है, ये फोर्स हरकत में आती है और हिफाजत करती है। आपकी भरपूर तालियों में फेडरल कॉन्स्टेबलरी के दस्ते को लीड कर रही हैं ड्रिल एनएसए वकार अहमद खान, जबकि इस दस्ते की तरबियत दी है ड्रिल एनएसए साकिबुल्लाह ने। इस दस्ते का नारा है पैगंबर तक पैगंबर पैगंबर तक, यानी कोहे सुलेमान से लेकर दरियाए गुजरात तक अपनी बहादुरी की आला मिसाल कायम की है। इस पुरजोश दस्ते के जवान 1200 शहीदों की असल खुल में लिए हुए आजादी मार्च में शरीक हुए हैं। फेडरल कॉन्स्टेबलरी के दस्ते के पीछे हमारे पाकिस्तान स्काउट्स का दस्ता, ये बॉय स्काउट्स का दस्ता, जो कि आपके इंतजामिया और इन्फोर्समेंट यूनिट्स की सपोर्ट में हर इवेंट में आता है। एक दफा भरपूर तैयारी, ये है पाकिस्तान का मुस्तकबिल। भरपूर तालियां पाकिस्तान स्काउट्स के लिए, भरपूर तालियां इन बहादुर बच्चों के लिए। ये पाकिस्तान का असल मुस्तकबिल है, ये है पाकिस्तान का मुस्तकबिल और ये है पाकिस्तान का चेहरा। ये वो बच्चे हैं जिन्होंने पाकिस्तान की बागडोर संभाली है। मेरे अनमोल वतन दूर बनाए हो तेरी, खुदा करे कि रहे राज साले नौ तुझको। इन बच्चों की हौसला अफजाई कीजिए, भरपूर तालियों में अपने हाथों में थामे परचम उठाइए, पाकिस्तान से मोहब्बत का इजहार कीजिए। पाकिस्तान स्काउट्स के बहादुर दस्तों, हमें तुम पर फख्र है। एक बार भरपूर तालियां इस्लामाबाद, भरपूर तालियां पाकिस्तान स्काउट्स के लिए। हमसा इजाजत चाहेंगे और अब हम माइक हैंड ओवर करेंगे सोनिया को। यहाँ पे हम अपनी एग्जीबिशन परेड का इख्तिताम करते हैं और खवातीन और हजरात, जो कि परेड का अगला पोर्शन है, जो कि कल्चरल परेड है, उसके लिए हम माइक हैंड ओवर करेंगे सोनिया को और उनका साथ देंगे मुनीब को हैंड ओवर करेंगे। लेकिन एक बार जाते जाते ये कहना चाहेंगे कि इस्लामाबाद पुलिस, इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी की इंतजामिया अपने शहरियों से भरपूर प्यार करती है। हमारे साथ पाकिस्तान के नारे में शामिल हो, जोश और जज्बे के साथ। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान